अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज हमारा सबक नंबर 11 है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे अमर और नहीं, यानी वो जुमले जिनमें किसी काम करने का हुक्म दिया जाता है। और हुक्म दो तरह का है, कभी हुक्म काम करने के का कि इस काम को करो, और कभी मना करने को हुक्म होता है, ऑर्डर होता है कि इस काम को मत करें। तो आज हम दोनों किस्म के जुमले कि जिनमें करने का हुक्म हो या ना करने का हुक्म हो, दोनों इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो अमर नहीं यानी इम्पेरेटिव सेंटेंस आज हम पढ़ेंगे, लेकिन पहले कुछ असबाक का यादा करेंगे। इससे पहले हमने फेल मुजारे पढ़ा है। फेल मुजारे इसलिए अहम है कि अब अमर और नहीं ये दोनों के दोनों की बनावट और इनको जो बनाया जाएगा वो मुजारे के सीगों से है, इसी से इसको बनाया जाएगा कुछ थोड़ी सी तब्दीली करने के बाद। इसलिए मुजारे को एक दफा फिर जो है रिवाइज करना, उसको याद करना, उनको गौर से देखना ये जरूरी है, ताकि अगर अमर हम पढ़ने जा रहे हैं वो आसान हो जाएगा हमारे लिए। जी, तो हमारे पास गिरदान है मुजारे में से। फिर हमारे पास नफा यनफअ, नून फाइन, नफा देना, फायदा देना, नफा देना, फायदा देना। तो यनफअ मुजारे हो गया, माजी हो गई, नफा मुजारे यनफअ। तो इससे क्लियर हो गया कि ये चौथा बाब है, फतहा यफ्तहु, यानी माजी में भी तीनों पर जबर है और मुजारे में भी आइन कलमे पर जबर, नफा यन फाउ, चौथा चैप्टर और बाब बनाइए है। और बिल्कुल आसान है ये। यनफाउ, यनफानी, यनफाउना, तनफाउ, तनफानी, तनफाउना, अनफाउ, ननफाउ। मैं तर्जुमा करूंगा मोनस के सीगों का, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। नफा देती है वो एक औरत, तनफाउ, नफा देती है वो दो औरतें, तनफानी, नफा देती हैं वो सब औरतें, यनफअना, नफा देती हैं आप एक औरत, तनफईना, फायदा पहुंचाती हैं आप दो औरतें, तनफआनी, फायदा पहुंचाती हैं आप सब औरतें, तनफअना, फायदा देती हूँ मैं एक औरत, अनफउ, फायदा पहुंचाती हैं हम सब औरतें। ननफउ। जी बिल्कुल आसान है। फातह यफ्तहु, जाअला यजअलु, ये तीनों एक चैप्टर है। फातह, जाअला, नफा, तीनों एक ही पैटर्न पे है। जी, अब उसके बाद आगे चलते हैं स्लाइड नंबर 4 पे। इसमें हमारे पास दो फेल हैं। एक पहला बाब है माला का यम लिखो, माला का यम लिखो। कुरान करीम में पहला बाब ज़राबा और दूसरा बाब नासरा के वजन पर बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाले हैं, क्योंकि ये ज्यादा इस्तेमाल हुए इसलिए इनको एक दफा दोबारा लाया गया है। माला का यमलिक माना है मालिक बनना। और उसके बाद दूसरा फेल है आबाद याबुदु, नसरा यंसुर के पैटर्न पर आ गया, उसके वजन पर आ गया, माना इबादत करना। तो एक गिरदान मेरे साथ आप पढ़ेंगे और एक आपका होमवर्क में रह जाएगा कि आपने इसको याद करके आना है, कल सुना जाएगा इसका आपसे। जी, आबादा याबुदु, इसकी गिरदान तर्जुमा मैं करूंगा। आओ नहीं, मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा क्योंकि वो लिखे हुए, तर्जुमा आपने करना है। याबुदु, इबादत करते हैं वो एक मर्द, याबुदानी, इबादत करते हैं वो दो मर्द, याबुदूना, इबादत करते हैं वो सब मर्द, ताबुदु, इबादत करते हैं अब एक मर्द, ताबुदानी, इबादत करते हैं अब दो मर्द, ताबुदूना, इबादत करते हैं अब सब मर्द, आबुदु, इबादत करता हूँ मैं एक मर्द, नाबुदु, इबादत करते हैं हम सब मर्द, ताबुदु, इबादत करती हैं आप एक औरत, वो ताबुद, एक, जी वो एक औरत, ताबुदानी, इबादत करती हैं वो दो औरतें, याबुदना, इबादत करती हैं वो सब औरतें, ताबुदीना, इबादत करती हैं आप एक औरत, ताबुदानी, इबादत करती हैं अब दो औरतें, ताबुदना, इबादत करती हैं आप सब औरतें, आबुदु, इबादत करती हूँ मैं एक औरत, नाबुदु। इबादत करती हैं हम सब औरतें। जी, तो ये हुआ आबादा याबुदु, इबादत करना। अल इबादत इसका रूट है। माला का यमलिको, अल मिल्क, मिल्कियत होना, मालिक होना। माला का यमलिको, ये ज़रबा यज़रिबु से है और ये नसरा यंसुरु से। यहाँ ज़ाद लिखा हुआ है, मतलब ये कि ये ज़रबा यज़रिबु गफरा यगफिरु की तरह पढ़ा जाएगा और ये नसरा यंसुरु की तरह। यमलिको मालिक होता है वो एक मर्द, तमलिको मालिक होती है वो एक औरत, याबुदु इबादत करता है वो एक मर्द, ताबुदु इबादत करती है वो एक औरत। जी, उम्मीद है ये अब आसान हो गया। उसके बाद दो फेल और भी हैं।
یہ اس لیے پچھلے الفاظ کو کر رہے ہیں کیونکہ آگے ہم جو جا رہے ہیں وہ آسان ہوگا اگر یہ ہمیں کلیئر ہو جائیں گے. جی رحمہ یا رحم، رحمہ یا رحم سمیع سے ہے، سمیع سے چاروں ابواب سے ایک ایک چیپٹر لایا گیا. رحمہ یا رحم سمیع یسمع سے، تو رحم کرتا ہے وہ ایک مد یا رحم کرے گا وہ ایک مد، دونوں ترجمے اس میں، لیکن ہم ایک ہی ترجمہ اس میں کریں گے. تو گردان آسان ہے. یرحم یرحمانی یرحمون ترحم ترحمانی ترحمون ارحمون ارحمون، اس کو آپ نے پڑھنا ہے. اور یجعل یہ پہلے گزر چکی ہے، اور ذہن میں رکھیے گا کہ ان گردانوں کا آپ نے اچھے طریقے سے یاد رکھنا ہے. ترحم ترحمانی یرحمن ترحمین ترحمین ترحمانی ترحمن ارحمون ارحمون. کیا مطلب ہوا؟ یرحم وہ ایک رحم کرتا ہے، مہربانی کرتا ہے یا کرے گا. ترحم وہ ایک عورت رحم کرتی ہے، مہربانی کرتی ہے یا کرے گی. یجعلو یہ پڑھ چکے ہیں، بناتا ہے یا بنائے گا. تجعلو بناتی ہے یا بنائے گی. اب ہم آ جاتے ہیں اس میں گردان میں، یہاں پیچھے ہمارے پاس یہاں کلیئر ہے، یہاں ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں جو پیچھے سلائیڈ گزری ہے. اس میں کلر ہے، اور یہ کلر ہمارے پاس لگاتار پیچھے سے چلتے آ رہے ہیں. پہلا فرسٹ گرے کلر ہے، پھر یہ ڈارک قسم کا یلو کلر ہے، پھر یہ بلو کلر ہے. تو یہ جو امر کے سیگے ہم نے بنائے یہ مخاطب کے سیگے ہیں، ان کو ذہن میں رکھیے گا. تنفعو تنفعان تنفعون تنفعین تنفعان تنفعنا، تین مذکر کے مخاطب کے ہیں اور تین مؤنث مخاطب کے ہیں. یہاں پر بھی ایسے ہی ہے. تملک تملکان تملکون تملکین تملکان تملکنا، تین مخاطب کے. اس طرح تعبد تعبدان تعبدون تعبدین تعبدان تعبدنا، کیونکہ امر اور نہیں صرف ان سیگوں سے بنے گا. اب آتے ہیں ہم اپنے امر اور نہیں کی طرف. جی کیونکہ یہ گردان ہماری ہو گئی. اب آگے نیا سبق ہمارا ہے، وہ ہے امر اور نہیں. امر نہیں یعنی امپیریٹیو سینٹینس، وہی کہ وہ لفظ وہ جملہ جس کے ذریعے سے کام کرنے کا حکم دیا جائے کہ اس کام کو کرو، یا کسی کام کو نہ کرنے کا حکم دیا جائے، وہ امر. یعنی اگر کرنے کا حکم دیا گیا تو امر کہلائے گا، اگر منع کرنے کو حکم دیا گیا تو وہ نہیں کہلائے گی. اور امر اور نہیں مخاطب کے سیگوں سے بنے گا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا. مخاطب کے سیگے چاہے وہ مذکر کے ہیں چاہے مؤنث کے ہیں. ان کی ایک اور قسم امر نہیں کی جو بنے گی، جو غائب اور متکلم سے، وہ ہم آخر میں انشاءاللہ پڑھیں گے. جی تو آج امر اور نہیں مخاطب کے سیگے، چاہے وہ مخاطب امر کا ہو، حاضر مرد کے ہوں، چاہے مؤنث کے ہوں، ان سیگوں سے یہ بنیں گے. جی اچھا، بنانے کا طریقہ، امر بنانے کا طریقہ کیا ہے یاد رکھیے گا. کہتے ہیں کہ امر بنانے کے لیے، اچھا پہلے بنانے سے پہلے ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں، ایک سیگا پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد آتے ہیں بنانے کے لیے، تو یہ ذرا آسانی ہو جائے گی ہمیں اس کو پڑھنے کے لیے. جی تو میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آپ نے پڑھنا ہے. ویسے امر کا تو اشارہ کھڑے ہو کے کیا جاتا ہے، لیکن بیٹھ کے بھی ہم پڑھ سکتے ہیں. اس کا اشارہ یہاں سے اس طرح کیا جائے گا نیچے کی طرف، گویا کہ کسی کام کرنے کو حکم دیا جا رہا ہے کہ اس کام کو کرو. اور نہیں کا اشارہ ہم یہاں سے ایسے کریں گے، جیسے ہوتا ہے نا کہ نہیں کرو بھائی، نہیں کرو، مت کرو اس کام کو. تو ان کی قریب قریب یہی اشارہ ہے. امر کا یہ اشارہ ہے کہ اس کام کو کرو، اور نہیں کا اشارہ ہے مت کرو. جی تو میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آپ پڑھیں گے افعل افعل افعلا افعلا افعلوا افعلوا افعلی افعلی افعلا افعلا افعلنا. افعلنا. جی غور سے دیکھیے گا الفاظ کو. افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا، یہ ہو گیا امر. ایک مرتبہ پھر پڑھ لیتے ہیں. افعل افعل افعلا افعلا افعلو افعلوا افعلی افعلی افعلا افعلا افعلنا. افعلنا. جی یہ ہو گئے امر کے تین مذکر کے مخاطب اور حاضر کے یعنی سیکنڈ پرسن، اور تین مؤنث کے. جی تو غور سے ایک دفعہ پھر الفاظ کی پہچان کی لیجیے گا. پھر ہم پڑھیں گے کہ یہ بنایا کیسے ہے. امر ہو گیا، اور میرے خیال میں مشکل تو نہیں ہے، اگر نہیں بھی ساتھ پڑھ لے یا چلے
آج امر کے اس طرف سیگے پڑھ لیتے ہیں. نہیں پڑھتے آج امر ہی پڑھتے ہیں. جی ایک فعل اور سے بھی امر پڑھ لیتے ہیں. جی یہ ہمارے پاس ہے ایک سلائیڈ اور ہے. ایک پھر سے پڑھ لیتے ہیں اور عنصر سے. جی ایک پھر سے پڑھیں گے. اغفر يغفر اغفرا يغفرا اغفروا يغفروا اغفری يغفري اغفرا يغفرا اغفرنا. يغفرنا. آسان ہے، مشکل نہیں ہے. جی ترجمہ کیجئے گا. میں اشارہ کرتا ہوں. اغفر کا کیا معنی ہوگا؟ اغفر مغفرت کرتے ہیں وہ ایک مرد. ہاں نہیں، معاف کرو، امر ہے نا، امر کیا ہے، معاف کرو آپ ایک مرد. معاف کرو آپ ایک مرد. ٹھیک ہے. جی اغفر معاف کرو آپ ایک مرد، یا معاف کریں آپ ایک مرد. معاف کرو اغفر حکم ہے، آرڈر ہے یہ، اور سٹرونگ قسم کا آرڈر ہے کہ نہیں معاف کرو. اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہے. تو امر کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ ہر صورت میں کرنا ہے، ہر صورت میں کرنا ہے، یہ امر ہے. جی تو ایک دفعہ پھر پڑھیں گے. میں ترجمہ کرتا ہوں، آپ الفاظ پڑھیے گا. معاف کرو آپ ایک مرد، يغفر معاف کرو آپ دو مرد، يغفرا معاف کرو آپ سب مرد. يغفروا. جی اب لیفٹ سے اشارہ کریں گے، بایاں سے. معاف کرو آپ ایک عورت. اغفری نہ لا تغفری. نہیں ایک پھر ٹھیک ہے. اغفری اور معاف کرو آپ دو خواتین. لا تغفری. نہیں معاف کرنے کا کہا ہے، نہیں نہ معاف کرنے والا نہیں. ایسا تو نہیں کہ آپ خواتین کی ترجمانی کرنے لگ پڑی ہیں کہ نہیں معاف نہیں کرنا، چاہے گھر والے کچھ بھی کریں معاف نہیں کرنا. تو یہ مونس کی چل رہی ہے گردان. جی مونس کی چل رہی ہے، اور مونس میں خصوصی طور پر یہ کہ معاف کر دے. ٹھیک ہے. جی اغفری. ٹھیک ہے. ہاں ایک جی معاف کرو آپ ایک عورت، اغفروا اغفری معاف کرو آپ دو عورتیں، اغفرا معاف کریں آپ سب عورتیں. اغفرنا. بہت اچھا ماشاءاللہ. جی ایک دفعہ غور سے دیکھیے گا. ایک پھر ایک فیرا ایک فیرو ایک فیری ایک فیرا ایک فرنا. پہلے تین مذکر کے دے. ایک پھر یہ پہلا مذکر کا، یہ دوسرا بھی آ گیا ایک فیرا، دو انگلیوں سے اشارہ کیا، اور تیسرا آ گیا ایک فیرو جمع کا. اور مونس کے لیے ایک فیری تسنیہ کریے ایک فیرا، اور جمع کریے ایک فرنا. جی ایک باب اور دیکھ لیتے ہیں، پھر ان کو بنانے کا طریقہ سیکھیں گے کہ کیسے بنایا یہ امر، کہاں سے بنائیے. جی عنصر یہ تو غفر یغفر وہ پہلی گردان پڑی تھی، غفر ماضی پڑی تھی، یغفر مضارع پڑا تھا، اور اب امر پڑھ لیا ایک پھر. اب ناصرہ سے پڑھتے ہیں. ناصرہ مدد کی اسے ایک مرد نے، ینصرو مدد کرتا وہ ایک مرد. اب آئیں گے انصر مدد کرو آپ ایک مرد. جی تو میں ترجمہ کروں گا، آپ کوشش کریں عربی الفاظ پڑھنے کی. مدد کرو آپ ایک مرد، انصر مدد کرو آپ دو مرد، انصرا مدد کرو آپ سب مرد، انصروا مدد کرو آپ ایک عورت، انصری مدد کرو آپ دو عورتیں، انصرا مدد کرو آپ سب عورتیں. انصرنا. جی بہت اچھا. اب میں عربی الفاظ پڑھوں گا، آپ ترجمہ کیجئے گا، سب ترجمہ کیجئے گا تاکہ ترجمے کی بھی پریکٹس ہو جائے. جی انصر مدد کرو آپ ایک مرد، انصرا مدد کرو آپ دو مرد، انصرو مدد کرو آپ سب مرد، انصری مدد کرو آپ ایک عورت، انصرا مدد کرو آپ دو عورتیں، انصرنا. مدد کرو آپ سب عورتیں. جی بہت اچھا. اب یہ اشارے دیکھیے گا کہ امر کے اشارے کیسے کروائے گئے ہیں. یہ امر کا اشارہ
ये किया है, अमर का इशारा जेल में दी गई तस्वीर के मुताबिक किया हमने। कैसे किया? सामने से फर्स्ट स्टेप यहाँ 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 तक, थर्ड स्टेप तक हाथ हमारा पूरा नीचे चला गया, देखिएगा उसको एक मतलब। फिर नहीं का इशारा वो कल वाली तस्वीर में हम पढ़ेंगे, आज हमने क्योंकि सिर्फ अमर ही पढ़ा है और अमर की ही गिरदान पढ़ी है, नहीं की नहीं पढ़ी। यहाँ पर भी और यहाँ पर भी आज दो फेर पढ़े। हाँ, बनाने का तरीका, अब आते हैं पीछे वापस कि भाई ये अमर और नहीं बनाया कैसे गया है। अच्छा, अब आ जाते हैं अमर बनाया कैसे है। अमर बनाने का तरीका, अमर किसे कहते हैं? किसी काम का हुक्म देना। अलामत मुजारी की जगह अलिफ और आखिरी हरफ पर जज़म लगाने से अमर बन जाता है। अच्छा, ये तो बहुत आसान हुआ। क्या किया है? जैसे ये देखिए, तफ़अलु आपके पास एक लफ्ज है, इससे अमर कैसे बनाएंगे? कहते हैं ये ता जो अलामत मुजारे, क्योंकि अमर बनाते हैं मुखातिब के सिगे से जो यहाँ आते हैं, तफ़अलु, तजअलु, तगफिरु, तंसुरु, तअबुदु, तमलिकु, तनफअु, मुखातिब के 6 सीगे, ये 2-3 मुज़क्कर के 3 मुअन्नस के, इनसे अमर बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? पहला सिंगुलर सीगे से बताते हैं बनाना है। तो पहला सीगा आता है तफ़अलु, इससे क्या करना है? 2 काम करने हैं हमारे में। पहला, अलामत मुजारे को हटा देंगे। अच्छा, और इसकी जगह पर, अलामत मुजारे की जगह पर अलिफ ले आएंगे। ठीक है, ले आए और आखिरी हरफ पर जज्म दे देंगे। अच्छा, यहाँ यही हुआ, ता को हटाया तो अलिफ ले आए और आखिर में जज्म दे दिया तो तफ़अलु से बन गया इफ़अल। एक बात तो क्लियर हो गई। दूसरी बात, अभी अमर के अंदर 2 काम हमने देखे हैं। पहला, अलामत मुजारे को हटाकर उसकी जगह अलिफ लाए हैं। दूसरा, आखिरी हरफ को जज्म दिया है। तो गोया अमर के अपने जाती काम 2 ही हैं, एक अलामत मुजारे को हटाना और दूसरा आखिर में जज्म देना। हाँ, अलामत मुजारे को रिमूव और हटाने के बाद जब देखा तो बाद वाला हरफ फा साकिन था, तो फिर अलिफ उसकी जगह ले आए। तो अलामत मुजारे को हटाकर उसकी जगह अलिफ ले आए, अलिफ मजबूरन लाए हैं। जब जरूरत नहीं होगी हम नहीं लाएंगे, लेकिन जब ये हरफ यानी जैसे तफ़अलु में ता को हटाया, फा साकिन था, तो मजबूरी थी अलिफ को लाना। इसको कहते हैं हमजा वस्लिया। इस हमजा को ले आए, या अलिफ वस्लिया कह सकते हैं, इफ़ाइल बन गया। अब एक और मसला है हमारे पास। अच्छा, ये अलिफ पर हमेशा ही ज़ेर होगी? क्योंकि हमने तो यहाँ थोड़ा सा आगे जो जब पढ़ रहे थे तो इधर पढ़ा इफ़ाल, अलिफ के नीचे ज़ेर थी, चलो ठीक है ये भी है। एक फिर जब पढ़ा अलिफ के नीचे ज़ेर थी, ठीक है भाई, लेकिन जब उनसे पढ़ रहे थे तो यहाँ अलिफ के ऊपर पेश आ गई। तो यह क्या माजरा हो गया? अगर किसी और बाब की तरफ जाएंगे, जैसे यहाँ है हमारे पास इस्मा, तो यहाँ पर भी अलिफ के नीचे जेर है। इजाल, यहाँ भी जेर है। एक जो है ये चैप्टर था उनसुर में, यहाँ अलिफ के ऊपर पेश आ गई। क्या मसला है? कब पेश होगी, कब जेर होगी? ये बात थोड़ी सी मसले वाली थी, तो यहाँ लिख दी गई है। अलामत मुजारे को अज़फ करने के बाद आइन कलमे को देखेंगे। आइन कलमा, ये जो दरमियान वाला हरफ, जिसको सेंट्रल हरफ भी हमने कहा, दरमियान वाला हरफ भी कहा, आइन कलमे का, इसको देखेंगे। अगर इस पर पेश हुई तो अलिफ को पेश देंगे। अगर इस आइन कलमे पर पेश हुई तो जो शुरू में हमने अलिफ लाया उसको पेश देंगे। अगर इस आइन कलमे पर पेश ना हुई, जबर हो, जेर हो, तो फिर हम अलिफ को जेर देंगे। देखें उसकी मिसाल, यहाँ ये तफ़अलु से बनाया, तो आइन कलमे पर जबर थी, लिहाजा अलिफ को जेर दिया। अच्छा, ये इग़फिर, ये बनाया है तग़फिरु से, फा कलमे के नीचे जेर थी, हमजा को जेर दी है। जब यहाँ उनसुर, इसको बनाया तंसुरु से, तो तंसुरु में स्वाद पर पेश थी, लिहाजा ये हमजा शुरू में लाए, इसको पेश दी। अगले कोई अबवाब अगर आ जाते हैं तो उसमें भी हम देखेंगे कि इस्मा, ये किससे बनाए? तस्माउ से, तो मीम पर जबर है, लिहाजा हमजा के नीचे जेर है। इजाल, इसको बनाए तजालो से, तो आइन कलमे पर जबर है, लिहाजा जेर दी। तो कायदा आपने पढ़ लिया अमर बनाने का। एक दफा फिर मैं दोहरा लेता हूं अमर बनाने का कायदा, गौर से देखिएगा। अमर बनाने के लिए 2 काम किए कि भाई अलामत मुजारे की जगह पर अलिफ लाए और आखिर में जज्म दे दिया, 2 काम हो गए। अब अलिफ को हरकत कौन सी देंगे? जबर देंगे, जेर देंगे, पेश है? कहा जबर तो देने ही नहीं है, जबर को छुट्टी,
اب دو ہی ہیں، زیر ہوگی یا پیش ہوگی. تو کہا کہ عین کلمے کو دیکھو علامت مضارع کے بعد عین کلمے کو، اگر پیش ہو تو اس الف کو جو شروع میں لایا اس کو پیش دینا، وگرنہ اس کو زیر دے دینا. آسان ہو گیا، ہمارا کام حل ہو گیا. تو اب ایک مرتبہ پھر ہم اپنی گردان کو دوہرا لیں گے کیونکہ بہت اہم سبق ہے مضارع کے بعد. جی آج ہم نے 3 الفاظ سے گردان پڑھی ہے: افعل، افعلا، افعلو، افعلی، افعلا، افعلنا. اور اس کے بعد اغفر، اغفرا، اغفرو، اغفری، اغفرا، اغفرنا. اور دوسرے باب سے انصر، انصرا، انصرو، انصری، انصرا، انصرنا. اب ہمارے پاس 2 ابواب اور رہتے ہیں، ان سے بھی امر کی گردان پڑھ لیتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم ہے. کل صرف ہم نہی کی گردان پڑھیں گے. جی میں عربی الفاظ ترجمہ کرتا ہوں، اب عربی الفاظ پڑھیے گا. سنو آپ ایک مرد، اسمع، سنو آپ 2 مرد، اسمعا، سنو آپ سب مرد، اسمعو، سنو آپ ایک عورت، اسمعی، سنو آپ 2 عورتیں، اسمعا، سنو آپ سب عورتیں. اسمعنا. جی یہ بہت آسان ہو گیا. اسما، اسماع، اسمعو، اسمعی، اسما، اسمانا. اچھا یہ شروع میں امر کو بنایا تو یہ زیر کیوں دی ہے؟ کوئی وجہ آپ بتا سکتی ہیں؟ کیونکہ اس کے بعد اس پہ لگایا ساکن لیٹر ہے، تو ساکن لیٹر سے پہلے کیونکہ وہ ساکن لیٹر پڑھا نہیں جائے گا تو اس لیے زیر دے دی. نہیں، ساکن لیٹر کے بعد والے حرف کو دیکھیں گے کہ اس پر کیا ہے. اگر پیش ہوگی تو جی ہم پیش آتی حمزہ کو لیکن پیش دیں گے. اگر سیکنڈ لیٹر کے بعد والے پر پیش نہ ہوئی، زبر زیر ہوئی تو ہم اس کو زیر دیں گے. جی میم پر زبر ہے کیونکہ یہ عین کلمہ ہے، یعنی ساکن کے بعد والا جو حرف ہے وہ سیکنڈ لیٹر کہیں یا عین کلمہ کہیں، اس پر زبر تھی اس لیے زیر دی ہے. جی ایک اور گردان میرے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے. نہیں ابھی آپ نے ترجمہ کرنا ہے، عربی الفاظ میں پڑھوں گا کیونکہ جعل یا جعلو کا معنی آپ نے پڑھ لیا ہے بنانا. اجعل، بناؤ آپ ایک مرد، اجعلا، بناؤ آپ 2 مرد، اجعلو، بناؤ آپ سب مرد، اجعلی، بناؤ آپ ایک عورت، اجعلا، بناؤ آپ 2 عورتیں، اجعلنا. بناؤ آپ سب عورتیں. جی تو یہ 4 ابواب سے ہم نے امر پڑھ لیا ہے: اسما، اجعل، اور اس سے پہلے ہم نے غفر یغفر اسے، تغفر اسے بنایا اغفر، اور ینصر بنایا انصر. جی قاعدہ یاد رہے گا امر بنانے کا. میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. امر بنانے کے لیے 2 کام کرنے پڑتے ہیں. جیسے اب آپ اوپر جاتے ہیں ہم پریکٹیکلی اب بناتے ہیں، تھوڑا سا آپ میرا ساتھ دیجئے گا. مثال کے طور پر ہمارے پاس یہاں لفظ ہے ترحمو، ترحمو. اس سے ہم نے امر بنانا ہے تو کیسے بنائیں گے؟ یعنی یہاں پہ جو ہے الف اس کے سب بعد سے پہلے یہ علامت مضارع تا کو ہٹا دیں حذف گے، کریں گے، سائڈ کریں گے. اس کی جگہ پر کیا لائیں گے؟ اس کی جگہ پر ہم الف لے کر آ جائیں گے. الف لیں گے. اب الف کو حرکت کون سی دیں گے؟ زبر تو دینی ہی نہیں ہے، فتح تو دینی ہی نہیں ہے. فتح کا تو یہاں کوئی تعلق ہی نہیں ہے. 2 ہی ہے ہمارے پاس، یا زیر دینی یا پیش دینی ہے. تو کب زیر دیں گے کب پیش دیں گے؟ یہاں پر کہ پیش یا پیش دی جائے گی، کیسے؟ کون سے قاعدے کے تحت؟ زیر دی جائے گی. ارحمو، ارحمو، اچھا زیر دی جائے گی زیر آپ نے کیوں دیا ہے؟ کیونکہ یہاں پر وہ ہے زیر کا عین ہا کلمہ کہ آپ نے بتایا تھا کہ یہاں پہ جو لفظ ہوگا وہی دیا جائے گا. ہاں جیسے یہ ہا جو ہے یہ عین کلمہ ہے، یعنی کیونکہ ترحمو میں تا کو ہٹایا، را جو فرسٹ ہے فا کلمہ کہلاتا ہے، یہ تو ساکن ہے. اس کے بعد ہا جو یہ عین کلمہ ہے، تو اس پر دیکھا ہم نے تو اس پر زبر نظر آئی، تو زبر نظر آئی تو اس کا مطلب پیش نہیں ہے، لہٰذا الف کو ہم پیش نہیں دے سکتے، زیر دیں گے تو پڑھیں گے ار. آخری کام باقی ہے ابھی. اس پہ سائلنٹ کر دیں گے، اس کو نہیں پیش ہٹا جی کے اس آخری حرف کو سائلنٹ کر دیں گے، اس کو ہم سکون دے دیں گے تو یہ بن جائے گا ارحم. ہم. بہت اچھا. جی اچھا ترحم ہو گیا. یہ ترحمینہ ہے،
अच्छा इसके अलावा जो आगे मजीद बात करते हैं कि पहले सीगे में तो आखिर में जज्म दिए है, ये तस्निया का जम हो गया, ये जमा का सीगा हो गया, फिर ये वाहिद मोनस का सीगा हो गया और ये हो गया, तो इनमें तो आखिर में नून है, इनका क्या करेंगे? तो इनके आखिर से जज्म के बजाय, क्योंकि इस आखिरी हरफ में तो जज्म दिया, तो यहाँ जज्म के अल्टरनेटिव में हमारे पास इस नून है, इस नून को छुट्टी पे भेज देंगे, तो यहाँ हो जाएगा इरहमा इरहमू, दोनों जगह से नून गिरा दी, यहाँ पर भी आखिर से नून की गिरा देंगे तो ये बन जाएगा इरहमी इरहमा, और ये जमा मोनस का नून है, इसका क्या करेंगे? तो यहाँ से भी नून हटा देंगे, तरहम। नहीं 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 नहीं, अभी जमा मोनस की नून तो इसका तो कुछ भी नहीं कर सकते, इसको ऐसे ही रखना पड़ेगा। ये ऐसे ही रहेगी एज इट इज जैसे है, तो इसको हम पढ़ेंगे इरहमना इरहम। जी। तो ये अपनी जगह पर रह गई, ये बिल्कुल भी टच से मस नहीं होती, ये बात ज़हन में रखिएगा, बिल्कुल अपनी जगह पर रहेगी जमा मोनस के। हाँ बाकी नूनों को हम गिरा देंगे, जैसे यहाँ पर हमने पीछे किरदार पढ़ी। अच्छा चले एक और भाभी अब हमारे पर है, उससे हम अमर बनाते हैं, जैसे ताबुदु है, अब इससे अमर बना लीजिएगा, कैसे बनेंगे जरा प्रैक्टिकली करके दिखाइएगा। ये ता की जो जबर हटा देंगे और हटा दी, इसके साथ हम अलिफ लगाएंगे। जी अलिफ लगा दिया, अब अलिफ को हरकत देनी है, वो कौन सी देंगे? इसके जबर हरकत पेश, तो यहाँ पर आइन कलमा पेश है, तो इसको हम देंगे ता ए बुदू, ए बुदू, ये जेर नहीं, देंगे इसको, जेर देंगे, और आखिर को जज्म हम देंगे, इसको साइलेंट कर देंगे, जज्म सुकून दे देंगे, तो तो क्या पढ़ेंगे? ए बुद। नहीं गलती हुई है, देख लें, क्योंकि हमने दो ही कायदा रखा है कि अगर आइन कलमा ये इस पर पेश हुआ तो हम अलिफ को पेश देंगे, उन सुर हमने पढ़ा था, तो इसको क्या पढ़ेंगे? ओ बुद। उर्वुद पढ़ेंगे। ये बात कायदा मैं फिर दोहरा रहा हूं, अमर में अगर आइन कलमे पर पेश होगी तो अलिफ को हम पेश देंगे, उर्वुद पढ़ेंगे, यहाँ पढ़ेंगे इम लिख, यहाँ पढ़ेंगे उर्वुद। आइन कलमा पर जब पेश होगी तो अलिफ पर भी पेश होगी, और आइन कलमा पर पेश ना हुई तो फिर जेर देंगे। साहब जो अगर सुभान कॉन्सेप्ट है ये आइन कलमा ही है, यानी कि यहीं जी से सारा कुछ बना। जी यहीं से है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आज का होमवर्क ये कि चारों बाब से आपने अमर की गिरदान सुनानी है, एक फिर से भी और उनसुर से भी और इस्मा से भी और इजाल से, चारों से आपने सुनानी है। लिखनी आपने सिर्फ दो से है, इगफिर और उनसुर से। और अभी आप जो है यहाँ ग्रुप में भी एक दूसरे को सुना लीजिएगा, अमर बनाने का कायदा भी एक दूसरे से शेयर कर दीजिएगा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।